अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सजाद और आप लोग देख रहे हो सजाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से बार बार एक ही रिक्वेस्ट जो है वो वसूल हो रही है और एक ही कमेंट जो है वो बार बार देखने को मिल रहा है कि यार बुलाई वाला तीतर हम लोग घर में ले आते हैं और चुप हो जाता है। अच्छा मस्तेल तीतर हम लोग घर में ले आते हैं, बोलता हुआ मस्ती करता हुआ तीतर हम लोग घर में ले आते हैं तो क्या होता है कि 2 से 3 दिन की बुलाई के बाद तीतर जो है वो चुप हो जाता है। हमारा तीतर जो है वो डर करना शुरू कर देता है और मस्ती को तोड़ जाता है और मस्ती को ख़त्म कर जाता है और बुलाई करनी छोड़ जाता है। तो इसके बारे में हमें जो है कुछ आगाही दें। असल में प्यारे दोस्तों, होता क्या है कि कोई भी काम है तो वो करने से पहले ना उसकी प्रैक्टिस की जाती है, उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग की जाती है। कोई भी काम है उसको सीख कर करना जो है वो और है, और ना समझी और ना सीखे का करना जो है वो और होता है। और सबसे बड़ी आजकल इस शौक में मसला ही यही पेश आ रहा है कि हम लोग क्या करते हैं कि एक दूसरे को देखा दिखाई में तीतर तो हम लोग लेकर आ जाते हैं, लेकिन हमें नहीं पता होता है कि हमने अपने तीतर को रखना कैसे है, इसको कैसे कैरी करना है और इसको संभालना कैसे है। प्यारे दोस्तों, काले तीतर को पिंजरे में कैद करके रख लेने को रखना नहीं कहते। इस काम को जो समझ कर करने में मजा है या समझ कर काले तीतर के शौक को जो रखने का तरीकाकार है, उसके मुताबिक जब तक हम एक अपने तीतर को नहीं रखते हैं तो तीतर हमसे कभी भी सीधा नहीं होता। प्यारे दोस्तों, जब एक तीतर एक मालिक से बिक कर दूसरे बंदे के पास आ जाता है तो उसकी पूरी जिंदगी तब्दील हो जाती है। उसकी रखने उठाने की जगह तब्दील हो जाती है, उसकी खुराकें चेंज हो जाती हैं, उसकी ग़िज़ाएं चेंज हो जाती हैं, उसका मालिक चेंज हो जाता है, हत्ता कि उसकी पूरी जो ज़िंदगी है वो चेंज हो जाती है। इस शौक में एक शौकीन जब तक इतना काबिल नहीं हो जाता, जब तक वो अपने अंदर इतनी काबिलियत नहीं रखता कि वो इस नतीजे तक नहीं पहुंच सकता कि क्या उसका तीतर डर रहा है तो किस वजह से डर रहा है, अगर उसका तीतर चोट और छंड कर रहा है तो किस वजह से कर रहा है, अगर उछल कूद कर रहा है तो क्यों कर रहा है, पिंजरे में बहुत ज़्यादा नोकिंग कर रहा है तो क्यों कर रहा है, अगर वो डर रहा है तो वो किस चीज़ से डर रहा है। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं, ये एक बंदा जब तक इतना टेक्निकल और महर नहीं होता, ज़ाहिर सी बात है काला तीतर एक ऐसा परिंदा है कि वो बोलकर बता तो नहीं सकता। एक शौकीन का ही काम होता है कि ये सारे काम करना, तीतर को जज करना कि तीतर डर रहा है तो किस वजह से डर रहा है, डरने की क्या अलामात होती हैं, ठंडा तीतर जब नहीं बोलता तो उसकी क्या अलामात होती हैं, गर्म तीतर जब नहीं बोलता तो उसकी क्या अलामात होती हैं, इसी तरह अगर चोट और झंड वाला तीतर है तो उसकी क्या अलामात है। मतलब तीतर कोई भी हरकत जब करता है तो मालिक को फौरन से पता होना चाहिए कि ये मेरा तीतर जो है कि ये किस वजूहात की बिना पर ऐसी हरकत कर रहा है। और जब तक एक बंदा इस शौक में इतना टेक्निकल और महर नहीं होता, और भी बहुत सी बातें होती हैं इसमें जानने की, लेकिन अभी मैं सारी बयान नहीं कर सकता। कोई बंदा भी जब तक इस शौक में इतना माहिर या टेक्निकल नहीं होता, वो कभी भी एक नए तीतर को सीधा और सेट नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, इसके पीछे और बहुत सारी बेशुमार वजूहात हो सकती हैं। तीतर काला जो होता है ना, ये बहुत एक नाजुक नफीस मिजाज का मालिक होता है। ये बहुत जल्द आने वाली तब्दीली पर महसूस भी कर जाता है, चोट झंड भी कर सकता है, मस्ती और बुलाई को छोड़ भी सकता है। इसमें बहुत सारे नाजुक मामलात होते हैं। सबसे बड़ी वजह जो आजकल इस शौक में पेश आ रही है या आड़े आ रही है वो ये है कि हम लोग क्या करते हैं कि नेट से देखते हैं लोग कई तरह की हरकतें जो है वो अपने तीतरों के साथ करते हैं। कोई जो है उसको हाथ में पकड़कर उड़ा रहे हैं, कोई जो है उसको हाथ में पकड़कर उससे बुलाई ले रहे हैं, कोई जो है वो पैदल चलकर अपने तीतर को पीछे भगा रहे हैं, कोई जो है उसको हवा में उछाल रहे हैं, कोई उसको हाथ में पकड़ रहे हैं। तो मुख्तलिफ किस्म की लोग जो है वो नेट पर आजकल के ज़माने में हरकतें कर रहे हैं, जिनको देख कर कुछ हमारे नए शौकीन जो होते हैं वो भी अपने तीतर के साथ वही हरकत करने की कोशिश करते हैं। भाई, सबसे पहले आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है यार, ये एक जानदार परिंदा है, हर परिंदे की अलग से तबीयत और कैफियत होती है। हो सकता है और इस तरह कभी भी नहीं होता कि कोई भी शौकीन या कोई भी एक आम बंदा उस तीतर को हाथ में पकड़े जो कि हाथ को महसूस करता हो। वो हमेशा उसी तीतर को हाथ में पकड़ते हैं जो हाथ पर लड़ करता हो, मस्ती करता हो, जिसको बंदे की मस्ती हो या जिसको मालिक की मस्ती हो। तो आप अगर उनको देखकर अपने तीतर के साथ वही वाला अमल करना शुरू कर देते तो भाई आपका तीतर जो है वो दूसरे दिन ज़ाया हो जाएगा। चलें जी प्यारे दोस्तों, ये तो थी कुछ ऐसी निशानियां और
ایسی حرکتیں جو کہ آج کل کے اس دور میں کالے تیتر کے ساتھ کچھ شوقین لوگ کر رہے ہیں اور کچھ اس طریقے سے وہ اپنے شوق کو لے کر چل رہے ہیں۔ تو کچھ بھائیوں نے کمنٹس ایسے کیے ہیں کہ ہم نے ایک نئے تیتر کو سیٹ کیسے کرنا ہے۔ تو نئے تیتر کو جو سیٹ کرنے کا طریقہ کار ہے یا جس طریقے سے میں ایک نئے آنے والے تیتر کو سیٹ کرتا ہوں تو وہ میں انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جو چیزیں میرے نالج میں ہیں انشاءاللہ وہ میں آپ تک پہنچانے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ سو پیارے دوستو، سب سے پہلا کام آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب بھی آپ کوئی نیا تیتر اپنے گھر میں لے آتے ہو تو سب سے پہلا کام آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس مالک کا آپ نے کانٹیکٹ نمبر لے لینا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس سے آپ نے لیتے یا خریدتے وقت ساری روٹین اور ساری صورتحال آپ نے اس سے پوچھ لینی ہے کہ بھائی آپ پچھلے 1 ماہ سے اس کو خوراک کیا دے رہے ہو، صبح آپ کیا دیتے ہو، شام کو کیا دیتے ہو، پانی کس طریقے کے مطابق آپ دیتے ہو، اور آپ اس تیتر سے بلائی کس طرح سے لیتے ہو، لٹکا کر اس سے بلائی لیتے ہو یا کسی جگہ پر رکھ کر آپ بلائی لیتے ہو یا اوپن کر کے یا کپڑے کے اندر۔ تو یہ ساری تفصیل جو ہے یہ بڑی مست ہے اور بڑا معنی رکھتی ہے، آپ نے پچھلے مالک سے لے لینی ہے۔ نمبر 2 جی وہی پرانی بات، آپ کو اتنا ماہر اور ٹیکنیکل ہونا جو ہے ایک شوقین کو بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کا تیتر ڈر رہا ہے تو کس چیز سے ڈر رہا ہے، اگر وہ خوشی اور مستی کا اظہار کر رہا ہے تو کس چیز کو دیکھ کر کر رہا ہے۔ سو یہ چیزیں آپ کے لیے جاننا جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے تیتر کے پیچھے پیچھے چل پڑنا ہے، جو تیتر آپ کا ڈیمانڈ کرتا ہے، جو اس کی حرکات ہوتی ہیں، جن چیزوں میں وہ خوشی کا اظہار کرتا ہے، آپ نے وہی کام کرنے شروع کر دینے ہیں۔ مثال کہ آپ کا تیتر جو ہے باہر جنگل میں اچھی بلائی کرتا ہے تو کچھ دن آپ اس کے پیچھے چل پڑو، اسی کی بات مان لو، آپ اس کو 1 مہینہ جنگل کی بلائی اس سے لے لیں۔ اگر وہ شاپ یا کسی بازار رشکش والی جگہ پر اچھی بلائی کرتا ہے تو 1 مہینہ آپ اس جگہ پر اس سے اچھی بلائی لے لیں، اور اسی طرح اگر آپ کا کالے تیتر آپ کے گھر میں جو ہے وہ اچھی بلائی کرتا ہے تو 1 ماہ اس سے وہیں پر اچھی بلائی لے لیں۔ اور باقی جو ہے تیتر کی حرکتوں کو آپ سمجھتے رہیں کہ کیا آپ کے ہاتھ پر آتا ہے، ہاتھ پر مستی کرتا ہے، لڑ کرتا ہے، تو پھر آپ تھوڑا تھوڑا جو اس کو ہے وہ ہاتھ پر لڑاتے رہیں۔ اس طرح کیا ہوتا ہے کہ ایک تیتر جو ہوتا ہے وہ خوشی کا اظہار کرتا ہے۔ اور نمبر 2 خوراکیں اس کی دیکھنی چاہیے، آپ کو پسند ناپسند کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ تیتر کو 1 سے 2 گھنٹے ہر روز اپنے سامنے اس کو کھول کر رکھیں، اس کی حرکتوں کو دیکھیں، اس ساری چیزوں کو ججمنٹ کریں کہ کیا آپ کا تیتر کس چیز میں خوشی ظاہر کرتا ہے اور کس چیز میں جو ہے وہ خفگی ظاہر کرتا ہے۔ تو ایسی چیزیں جب آپ نوٹ کرنی شروع کر دیں گے اور اتنے خود سے آپ ماہر ہوں گے کہ آپ تیتر کو دیکھ سکیں کہ کیا تیتر ٹھنڈا کھڑا ہے یا کیا تیتر گرم کھڑا ہے، یا کیا تیتر گرم کرنے سے بہتر بلائی کرتا ہے یا تیتر تھوڑا ٹھنڈا ہونے سے بہتر بلائی جو ہے وہ کرتا ہے۔ سو جب آپ ایسی چیزیں کرنی شروع کر دیں گے تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں جتنا ہی ایک بگڑے سے بگڑا ہوا تیتر جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں لگ جائے گا، انشاءاللہ وہ کچھ ہی دن لے گا اور وہ سیٹنگ کی طرف آ جائے گا۔ اور ان سب چیزوں میں ایک چیز جو ہوتی ہے وہ جو میں نے رکھتی ہے، وہ سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ تیتر کی کمزوری کو پکڑنا، کہ تیتر کی کمزوری کیا ہے، کیا اس کو مستی کس چیز کی ہے، تاکہ آپ اس چیز کا ارینج کر لیں، اس چیز کا بندوبست کر لیں، تاکہ جیسے تھوڑا سا تیتر آپ کا صحت سستی کا جو ہے وہ اظہار کرتا ہے تو وہی چیز آپ اس کو دکھا کر پھر سے اس کو برابر مستی میں لا سکیں۔ سو یہ تو تھی آج کی کچھ روٹین جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ میں امید کرتا ہوں ویڈیو جو ہے آپ کے لیے ایک بہت زیادہ پسندیدہ ویڈیو ثابت ہوگی۔ تو بھائی لاسٹ میں آپ سے ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بآسانی آپ کے موبائل سکرین تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔